बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं नदीम गुजर। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाजरीन, आज मेरे पास 3 खबरें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले शहबाज गिल की रिहाई कल हो गई, उनको ज़मानत मिल गई कोर्ट से, तो उनको रहा कर दिया गया। दूसरा, इमरान खान साहब ने कल कौम से खिताब किया। तीसरा, जनाब मरीम नवाज़ साहबा ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो पहले चलते हैं मरीम नवाज़ साहबा की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ। तो मरीम नवाज़ साहबा फरमाती हैं कि इमरान खान एक नसूर है पाकिस्तान के लिए। इमरान खान ऐसा है, वैसा है, तैसा है, ठीक है। तो जब एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि आपने ये 70 वज़रा, यानी कि सबको सब खुश करना है, राज़ी करना है, तो ये 70 वज़रा वफाकी वज़रा बना दिए हैं आपने, तो पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी कबीना 70 वज़रा की कबीना है, तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? तो कहती हैं मैं पूछ के बताऊंगी। और मरियम बीबी, आपके चाचा जान की हुकूमत है, डायरेक्ट फ़ोन करके पूछ लेना था, वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी का जवाब दे देना था। तो जनाब वाला, ये तो इनका हाल है कि खुश करने के लिए। उधर देखे सलाब में क्या हाल है, दादू में इमरान रियाज खान के मुताबिक दादू में लोगों का बहुत, हमारे पाकिस्तानियों का बहुत बुरा हाल है। तो सिंध में इतनी तबाही हुई है, तकरीबन 26,000 के करीब टोटल पाकिस्तान में जो सैलाब की तबाही है वो तकरीबन 26,000 स्कूल्स हैं और 6,000 हॉस्पिटल हैं, तकरीबन 30 डैम हैं। लेकिन मुझे एक बात की हैरानगी होती है नाजरीन कि 30 डैम कैसे टूट गए, जो सब के सब ज़्यादातर बलूचिस्तान में थे। तो 30 के 30 डैम टूट गए। तो कैसे डैम बने हुए थे कि जो इतने पानी के रेले में ही बह गए? तो तरबेला भी तो बना हुआ है ना, बहुत पुराना, अयूब खान के दौर में बना हुआ है मंगला और तरबेला, वो तो नहीं टूटे अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो तो कैमोदैम है, तो अल्लाह कैमोदैम ही रखे। तो वो क्यों टूटे बलूचिस्तान? वो नाजरीन आपको पता है कि जैसे वहाँ पे करप्शन होती है, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन में बहुत सारी करप्शन हुई है। तो एक रेला आया छोटा सा, तो सारे डैम जो है टूट फूट गए। चलें, वो एक अलहदा टॉपिक है, मैं उस पर नहीं जाना चाहता। लेकिन जो लोगों का बुरा हाल है, तो कल एक सिंध में पीपल पार्टी के रहनुमा जनाब, उनके गोदाम से 1500 तकरीबन टेंट्स और खाने की अशिया और बहुत सारे बंडल खाने के वो बरामद हुए हैं, उसे गिरफ़्तार भी किया गया। तो जनाबे वाला टेंट उन्होंने कहाँ लेके जाने हैं पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आती इन लोगों की कि ये बाज क्यों नहीं आते। ये तो मेरा ख्याल है कि लोगों के कफन भी उतार लें, ठीक है। इनको ये नहीं पता 1500 टेंट जनाबे वाला इन्होंने गोदाम में छुपाए हुए हैं और खाने की अशिया छुपाई हुई हैं। लेकिन उधर दूसरी साइड पे लोग जो है चारपाई लगा के, तो ऊपर चादर और एक छड़ी लगा के, तो अपने बच्चे लेके खुले आसमान तले बैठे हुए हैं। तो इनको थोड़ी सी भी जरदारी के हवारियों को थोड़ी सी भी शर्म और हया नहीं है। तो जनाब वाला मरियम नवाज़ साहबा फरमाती हैं कि जब बिजली का सवाल पूछा गया कि आपने बिजली इतनी महंगी कर दी, तो कहती है मुझे भी बड़ा अफसोस है। और बीबी, आप अफसोस ना करें, आप आवाम को रिलीफ दें, क्योंकि आपकी हुकूमत, आपके चाचा जान की हुकूमत है। रजीम चेंज ऑपरेशन आपने किया अमेरिका से मिलकर, ठीक है। आप मीर और जाफ़र सादिक बने, ठीक है। तो आपने रजीम चेंज ऑपरेशन किया, आपने और आपके कज़न हमजा शहबाज ने रजीम चेंज ऑपरेशन से तकरीबन 12-13 दिन पहले आप जीटी रोड के ज़रिए इस्लामाबाद महंगाई मार्च नहीं लेके गई। तो वो किस लिए? आप तो इसी बात पे 3 साल लगे रहे कि इसने महंगाई कर दी, इसने जब तेल थोड़ा सा बढ़ता था तो आप कहते थे पेट्रोल का बम्प करा दिया। तो मीडिया भी सारा आपने अपने साथ लगाया हुआ था। अब भी आप इमरान खान साहब का ब्लैकआउट करते हैं और अपनी चीज़ों को मुश्किल फैसले का कह देते हैं। तो आप तो महंगाई मार्च करके आई थी जी मरियम साहबा, तो अब आवाम को रिलीफ दें, आवाम रिलीफ चाहती है, ठीक है। आपको बाहर के मुल्क को कोई मुंह नहीं लगाना चाहता। परसों आपके चाचा जान, पता है, वो प्यूटन से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगे तो उनका मैक सेट नहीं हो रहा था, कोई स्पेशलिस्ट उनको दे देना था जो उनको हैंडल करता, कभी इस कान से, कभी इस कान से, कभी उस कान से। तो प्यूटन भी उस बात पर हंस पर है जनाबे वाला। तो ये तो हाल है इनका जनाबे वाला इम्पोर्टेड हुकूमत का। तो ये तो पाकिस्तान का खून निचोड़ के रख देंगे। तो जो तंजीमें काम कर रही हैं सलाब ज़दगान के लिए, मैं खराज तहसीन उनको पेश करता हूँ। और जो साब हैसियत लोग हैं जो खिदमत कर रहे हैं अपना सलाब ज़दगान की, मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। ज़्यादातर इनमें प्राइवेट्स तंजीमें हैं, इनमें ज़्यादातर प्राइवेट्स लोग हैं।
لیکن گورنمنٹ کی طرف سے کچھ نہیں ہوا جناب والا. گورنمنٹ بلکہ جو باہر سے امداد آ رہی ہے وہ جیسے سندھ میں پکڑا گیا ہے ان کا رہنما پیپل پارٹی کا، تو 1500 ٹینٹس اور کچھ کھانے پینے کی اشیاء کے پورا گودام بھرا ہوا تھا بلکہ، تو وہ پکڑا گیا ہے. تو یہ تو اوپر سے اوپر والے تو اوپر ہی کھا جائیں گے، لیکن لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ان کی لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. تو میں اپیل کروں گا پورے پاکستانیوں کو کہ جتنے بھی ہمارے پاکستانی بیکار ہوئے ہیں ان کی ابھی بھی مدد جاری رکھیں. ابھی تو پہلا فیز آیا کہ ان کو ابھی تک تو ان کو بچانے کا فیز تھا، باہر نکالنے کا فیز تھا. ابھی تو ان کی رہائش کا انتظام کرنا اور ان کی بیماری کا اور ان کی آگے جو ان کو لے کے آگے چلنا ہے، اس لیے ہمیں بہت سارے فنڈ چاہیے. تو وہ پاکستان کے لوگوں نے ہی کرنا ہے اور ہمارے اوورسیز پاکستانیوں نے ہی کرنا ہے. اور جیسے کہ 10 ارب عمران خان صاحب ویسے یہاں بھی ایک کام ٹھیک کر رہے ہیں کہ وہ 10 ارب اور اس سے زیادہ جو بھی ان کو فنڈ آئے گا تو وہ ایک پلاننگ کے تحت وہ خرچ کریں گے کیونکہ دوبارہ ان سیلاب زدگان کی عبادت کاری ہو سکے. تو یہ جو باہر سے آ رہی ہے تو امپورٹڈ حکومت خود ہی کھا جائے گی. اس کی مثال خود آپ کے سامنے ہے کہ جو پیپل پارٹی کا کل بندہ رہنما پکڑا گیا ہے سندھ میں. تو جناب والا مریم نواز صاحب اب ان کے پاس بیانیہ ہی کوئی نہیں ہے جناب والا. وہ بیانیہ تھا مہنگائی کا. تو جناب آپ نے تو ایک وقت کی روٹی بھی عوام سے چھین لی ہے. تو کل جناب والا دوسری طرف آتے ہیں، کل عمران خان صاحب نے قوم سے خطاب فرمایا اور کہا انہوں نے کہ انہوں نے کچھ فگر بتائے. انہوں نے کہا کہ جب میری حکومت تھی یعنی کہ 9 اپریل سے پہلے تو جو ہمارے پاس ریزرو پڑے ہوئے تھے ڈالرز میں وہ 16.2 تھے. تو اب اس وقت جب امپورٹڈ حکومت ہے 5 ماہ کے بعد وہ 16.8 کچھ ہو گئے ہیں جناب والا. تو جناب والا آدھے کم کر دیے ہیں، کام بھی کوئی نہیں کیا. آپ کے سامنے سیلاب زدگان کو بھی کوئی ریلیف نہیں مل رہا اور پاکستان میں کام بھی کوئی نہیں ہوا. تو مہنگائی بھی اتنی ہے اور ٹیکسز بھی اتنے لیے. تو لیکن ہمارے ریزرو جو ہیں، جو ہمارے ڈالر ہیں ریزرو میں وہ 8 کچھ ہیں جناب والا. حالانکہ 1.2 ارب ڈالر جو ہے وہ IMF نے بھی پاس کر دیا. اس کے باوجود بھی ہم وہ 8 ارب ڈالر پر ریزرو ہمارے کھڑے ہوئے ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ انہوں نے 5 ماہ میں آدھے ریزرو کیسے کم کر دیے ہیں. تو جناب والا عمران خان صاحب نے کہا کہ جیسے حالات جا رہے ہیں اس کا ایک ہی حل ہے کہ فری اینڈ فیئر اور فریش الیکشن کروایا جائے اور جو فریش مینڈیٹ ہے وہ اس حکومت کو آگے لے کے چلے، پاکستان کو آگے لے کے چلے. کیونکہ جب تک سیاسی عدم استحکام نہیں آئے گا سیاسی، تب تک پاکستان آگے نہیں چل سکتا. تو خدا را میں بھی اپنے طاقتور حلقوں اور اپنے اسٹیبلشمنٹ اور اپنے طاقتور حلقوں اور چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ ان سے اپیل کروں گا کہ سب سٹیک ہولڈر کو بٹھا کے تقریباً ان کو فری اینڈ فیئر اور فریش الیکشن کی طرف لے کے جایا جائے تاکہ کسی ایک کا مینڈیٹ ہو اور وہ ذمہ دار بھی ہو. تو اب جناب کچھ دیر بعد ایک اور خبر ہے جناب والا کہ مریم نواز کچھ دنوں کے بعد، یہ پیٹرن خبر ہے کہ کچھ دنوں کے بعد نواز شریف اور مریم نواز یہ کہنا شروع کر دیں گے کہ یہ حکومت ہم نے تو لی نہیں، ہم تو لینا چاہتے نہیں تھے، ہم تو الیکشن کی طرف جانا چاہتے تھے، یہ تو شہباز نے لی. ان کی آپس میں بھی کھچڑی پک رہی ہے، چوچو کا مربع ہے یہ حمزہ شہباز اور شہباز. یہ جو مریم نواز ہے یہ بھی اپنی چاچو اور کزن سے ان کی اندر میں اختلافات ہیں. تو چند دنوں میں یہ باہر آ جائیں گے انشاءاللہ. تو عمران خان صاحب میرا خیال ہے کہ وہ اپنا لانگ مارچ کی کال دیں گے اور بہت سارے لوگ اس میں شامل ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ اگر PTI نے کہا کہ اگر عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو اسلام آباد بند کر دیا جائے گا. تو جناب والا مین پاور تو ہے اس کے ساتھ، عمران خان صاحب کے ساتھ، کیونکہ عوام اس کے ساتھ ہے. تو اللہ نہ کرے کہ ایسی نوبت آئے گرفتاری کی اور پاکستان سارا جیم ہو جائے. کیونکہ کچھ نہیں تو اس کو جہاں سے بیٹھ کے وہ کال کرتے ہیں، منی گالا سے بیٹھ کے کال کرتے ہیں، تو تقریباً پاکستان کے 250 شہر جام ہو جاتے ہیں. تو جناب والا گرفتاری کریں گے تو یہ ان کی بہت بڑی بے وقوفی ہوگی. تو جناب والا انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ 2023 میں فروری مارچ میں جنرل الیکشن ہو جائیں گے اور فری اینڈ فیئر ہوں گے
اور کچھ اطلاعات کے مطابق، میری اطلاعات کے مطابق کوئی ادارہ کسی کی سائڈ نہیں لے گا، آئین کے مطابق چلے گا، سارا کچھ آئین کے مطابق ہوگا، فری اینڈ فیئر اور فیئر الیکشن ہوگا، اور جو بھی مینڈیٹ لے کے آئے گا اس کی حکومت بنے گی۔ تو ناظرین، اگر میرا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو تو سبسکرائب ضرور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔